बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मेरे देखने वाले जहाँ भी हमेशा बिल्कुल खुश रहें। जैसा कि आप सबको मालूम है कि हम यहाँ पे तकरीबन हमें 20 दिन हो गए हुए, हम देहात से शहर माइग्रेट हो गए थे और यहाँ पे हमें 20 से 22 दिन हो गए हुए। ये घर हमने यहाँ पे रेंट पे लिया था, ठीक है, और अभी जो हालात हैं, जो सिचुएशन है, वो चेंज हो चुके हैं, कम्प्लीटली चेंज हो चुकी है। एक्चुअली पीछे आपको पता है, अम्मी अब्बू हैं, दादा दादी हैं, कज़न हैं, हमारे चाचू हैं, चाची हैं, पूरे रिश्तेदार जो हैं वो सब मतलब हमारे जाने के बाद बहुत ज़्यादा पीछे इमोशनल थे, बहुत मिस करते थे, बहुत ज़्यादा गमगीन थे, सारे घर उदास सबको लग रहा था। अपने ब्लॉग से देखा सबके, तो काफ़ी परेशान थे पीछे वाले, स्पेशली मेरे अम्मी अब्बू जान काफ़ी परेशान थे और पीछे रो रहे थे। तो आज अम्मी अब्बू जो है वो हमारे पास आए हैं हमें लेने के लिए। हमें कहा कि हमें हम जो है वो आपके बगैर यहाँ पे नहीं रह सकते देहात में, हमें घर खाली लगता है, आज हम फैमिली वापस आ रहे हैं। अब्बू जान मेरे पास मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अब्बू जी क्या हाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, खुशी वे अल्लाह का शुक्र है। बस सामान चो तो घर भी दीवारा ठीक है, सब इतना आए हैं वाला केड़े होश ते बदिया बे। ये तो है, यहाँ पे शहर में गुजारा करना मुश्किल है। अब साफ जरा हम भी आपको मिस कर रहे थे, काफी परेशान थे, आप भी थे वहाँ पे, तो हमने कहा चले कोई नहीं। अब तो घर जो है ना, जी हाँ, अपने घर तो शिफ्ट थी, वो अपने घर सही हो गया, चले सही हो गए। अम्मी अब्बू की वजह से आज हम फिर हमारी जो पैकिंग है, हमारी जो तैयारी है, वो यहाँ से हो चुकी है। चाबी अबू को हमारी जो तैयारी है वो सारी हो चुकी है। ये देखें पेटियाँ, फैन, एसी उतारने वाला भाई आ चुके हैं, तो सारा एक दफा फिर से हम सारा सामान लेके यहाँ से वापस देहात शिफ्ट हो रहे हैं। ये देखें जी, ये सारा सामान आपको पता है हम थोड़ा सा सामान लेकर ही आए थे, ज़्यादा नहीं लेके आए थे, हमारा सारा का सारा फर्नीचर वहीं पर पड़ा है। लेकिन यह है कि अब अम्मी अब्बू जान आ गए हैं, घर सब इमोशनल है, दादी दादा काफ़ी परेशान है, डेली फ़ोन करते हैं, कहते हैं कि हम यहाँ पर घर हमें जो है ना वो काटने को दौड़ता है। तो हमने सोचा चला कोई नहीं, देहात भी हमारा घर है और शहर से इतना दूर भी नहीं है, वो हम घर चलते हैं वापस, सब अपनों के पास रहते हैं, फैमिली जॉइंट फैमिली का मज़ा अलग ही होता है। और यहाँ पे किराए पे रहना, 3 मरला के मकान में रहना काफ़ी मुश्किल था, हम भी परेशान थे, लेकिन कोई नहीं, जो हुआ बेहतर हुआ, देर है, दुरुस्त है, अल्लाह पाक जो है वो शायद करम किया मुझ पर, फिर से मैं माँ बाप के पास जा रहा हूँ। और काफ़ी आप लोगों के कमेंट भी थे कि आपने भाई माँ बाप को अकेला क्यों छोड़ दिया, भाई नहीं छोड़ा, पहले भी नहीं छोड़ा था, अब भी नहीं छोड़ूंगा और कभी भी नहीं छोड़ूंगा, माँ बाप जो है वो हमारी आपको बता जान होती हैं। तो खैर चल रहा है जी वापस इंशाल्लाह, आप सबके ड्रीम्स पूरे हुए, मेरे भी हुए, अम्मी अब्बू के भी, सबके पूरे हो गए। फाइनली ये घर छोड़ के हम जा रहे हैं, अलमारी निकाल रहे हैं जी, ले आओ जी ले आओ। 20 दिन हम यहाँ पे हुए, 20 दिन हमने गुजारा किया, लेकिन किस तरह किया ये हमें पता, 3 मरले का घर है। अब जहाँ पे हमारे वहाँ पे एक कनाल में घर होता है, तो यहाँ पे 3 मरले में रहना मुश्किल हो जाता है। ले आओ जी ले आओ, सामान लेके आ रहे जी, ख्याल से वो देखें, एसी वाले भाई आए हुए हैं, एसी उतार रहे हैं, तो इस घर को हम खैराबाद कह रहे हैं। ओके ओके, ये बड़ी वजनी है। तो खैर भाई सामान सारा फिनिश हो चुका है, ये देखें जी, ये सिर्फ 2 बज गए जो मेरे कज़न से उठाए थे, ये शहर में रखने हैं, ये ओके है, एसी हमने उतार लिया हुआ है, फ़ैन हमने उतार लिया हुआ है। और दूसरे कमर में चलूँ तो ये देखें, ये उठानी है स्टैंड, ठीक है, एंड ये भी उठानी है चार पाई, बल ये मशीन भी खड़ी है। चलो भाई सामान जो है वो सारा हमारा आ चुका है, ये रहा आउटडोर हमारा, ये देखें, ये एक रिक्शा ये है, सेकंड जो है वो अगला फुल है बिल्कुल, वो देखें ये सेकंड रिक्शा, बस ये 2 पे हमारा सारा सामान आ जाएगा। अब्बू जान वो वहाँ पे खड़े हुए हैं। चलो भाई इस घर को हमने खैराबाद कह दिया है, एक ये रिक्शा सेकंड आगे चला गया, एसी वाले भाई भी जा रहे हैं, एसी फिट करेंगे। अब्बू जान ये रहे, मेरी बाइक ये रही, मुँह हाथ मैंने धो लिया, ठीक है, कंगे वगैरह नहीं किए अभी, तो भाई सीधा हम चलते हैं अपने गाँव वाले शहर में। हाँ जी भाई अल्हम्दुलिल्लाह घर पहुंच चुके थे, सारा सामान बिखरा हुआ है, सारे इलेक्ट्रिशियन आए हुए हैं, फर्स्ट तो हमारा पंखा लग चुका है जी माशाल्लाह, इलेक्ट्रिशियन भाई आए थे, एंड एसी भी हमारा लग चुका है माशाल्लाह माशाल्लाह। तो अभी बाकी सामान सारा बिखरा हुआ है, तो ये सेटिंग करते हैं अभी इंशाल्लाह। तो अभी देखें अगर छत के ऊपर जाऊँ तो ये चीज़ चेक करें, इलेक्ट्रिशियन अभी भी मौजूद है, वो एसी का जो कनेक्शन है वो कर रहा है, ऊपर से पंखे का कनेक्शन सोलर जो है वो भी इंस्टॉल करवाना है, ठीक है। एसी का आउटडोर यहाँ पे चलाया हमने, रखा है इसको और ये चल भी रहा है, ये चीज़ चेक करें ब्रो। अभी जी सबसे पहले बारी है अम्मी जी से रिव्यू लेने की, अम्मी जी खुश हैं कि नहीं? ओब्वियसली खुश हैं, लेकिन फिर भी लाइव रिव्यू बनते हैं। अस्सलाम वालेकुम अम्मी जी। वालेकुम सलाम, क्या हाल है अम्मी? ठीक ही है, तबीयत से ठीक है? ठीक ठाक, खैर खैरियत है? ठीक ठाक। चलो जी माशाल्लाह वापस आ गए, ठीक है,
ہن تسی ہن تسا خوشی وچ کہنا بہت زیادہ خوش تھا ہیں خوشی وچ بہت زیادہ خوشی سے اچھا تھالے کو بغیر تا بڑی سنسان ہے کوئی گھر کہنا ہے بالکل اب کیونکہ یہاں پہ کوئی نہیں تھا گھر ویران ہو چکے تھے سارے گھر ویران تھی کہ ہیں تھالے کو بغیر بالکل بالکل کوئی وسو کہنا ہے بس یہ کہ تساں بھی بالکل تساں بھی مس کرن دے ہوے زیادہ خوشی تھی اساں بھی بہت مس کرن دے سو کو اور ساگو پتہ سارے اتری ہاڑے کیویں گزرے جتنے وسا گزارن ہوندا کرایہ دے رہنا تے بہت مشکل ہوندا دوجی گل ہے کہ تھا پوری ڈارا ڈاڈے سارے امی ابو مطلب سب تھے سب کو مس کرتے تھے تو پھر فائنلی امی جان اور ابو جان ہمیں لینے کے لیے چلے گئے ابھی میں سوچ رہا تھا امی جان اور ابو جان صبح صبح آ گئے چلو ابھی سامان چکو تو گھر چلیے پھر میں انکار نہیں کر سکا اور امی ابو کے ساتھ چل آیا امی جون خوشی میں چلو تسا خوش رہو ہمیشہ تھوڑے خوشی جی ساری خوشی ہے تھانوں چھڈ کے اسی انشاءاللہ ہن کدی نہیں جانا چھپے بہ جا ایک دفعہ ابو کتنے ابو کتنے ابو کے چلے گئے نا ابو کتنے چلے گئے نا چلو ابھی دادی جان سے ریویو لیتے ہیں دادا جان وہ ان سب کی کیا امپریشن ہے ابھی کیونکہ ہم واپس آ چکے ہیں تو اوبیسلی سب خوش ہیں الحمدللہ یہ دیکھیں جی دادا جان بھی آ چکے ہیں السلام علیکم دادا جی کی حال ہے ٹھیک ہو خوش ہو اسی واپس آ گئے ہوں تسی خوش ہو بڑے خوش آیا اچھا آمین بس دعائیں آمین آمین خوش ہو تسی ہوں پہلے تسی بہت اداس سی تے ہوں تے ماشاءاللہ اسی واپس آ گئے بالکل کوئی نہیں ہے بالکل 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 چلو انشاءاللہ اوکے اوکے دادا جی خوش دادا جان بھی خوش ہیں ماشاءاللہ دادا جان کے بھی ریویو آپ نے لے لیے ماشاءاللہ سب خوش ہیں اور اوبیسلی خوش ہیں بھائی یہاں پہ ہم آ چکے ہیں تو کافی پریشان تھے سب کافی اداس تھے لیکن الحمدللہ میں بھی خوش ہوں اور فیملی والے سب ممبر خوش ہیں ابھی جی الحمدللہ میں دادا جان کے پاس آ چکا ہوں دادا جان سب سے زیادہ ایموشنل ہو جاتی تھیں کافی روتی تھیں فیروز بھائی کی ویڈیوز میں آپ نے دیکھا اور میں بھی ایک دفعہ آیا تھا ان کے پاس تو کافی دادا جان پیچھے رو میں نے یہ سنا بھی تھا دادا جان رات کو جو ہے نا وہ ہمارے گھروں کے دروازے بھی بند کرتی رہتی ہیں بلب بھی آن کرتی رہتی ہیں روتی رہتی ہیں کیونکہ گھر خالی تھا کاٹنے کو دوڑتا تھا دادا جی آج ہم گھر آ چکے ہیں خوشی میں یا کہنا ہے دسو خوش ہیں آپ اللہ تیری زندگی رکھے اللہ تیری بڑھلا تھی دادی میری بہت خوش ہیں باقی میں ایک چیز میں یہاں پہ آپ سب کو بتا دوں کلیئر کر دوں یقین کریں جب ماں باپ اپنے بچوں کو پالتا پوستا ہے نا اور جب وہی بچہ جب وہی جو ہے وہ ان کا بیٹا ان کو چھوڑ کے جاتا ہے نا تو ماں باپ کس طرح گزرتے یہ میں نے دیکھا ہے اپنے ماں باپ کو روتا اپنی دادا جان کو روتا اپنی پوری فیملی کو ایموشن ہوتا یہ میں نے دیکھا ہے تو ان شاء اللہ ابھی میں نے یہ سوچا ہے کہ کبھی بھی نہیں چھوڑ کے جاؤں گا جہاں پر بھی جاؤں گا امی ابو دادا دادی سب کو ساتھ لے کے جاؤں گا ان شاء اللہ نہیں تو یہیں پہ ہوں میں تو دادی جی ہوں خوشی میں ہوں سارے کو رہنے ہمیشہ ان شاء اللہ کدھر ہی نہیں ملنا ہمیشہ خوش نصیب ہوتے ہیں وہ شخص جو اپنے دادا دادی ماں باپ کے سائے کے نیچے پلتے ہیں اور سائے کے نیچے ہی رہتے ہیں سائے کے نیچے ہی ترقی کرتے ہیں دعائیں ہوتی ہیں بس ہوں نہ رو ہوں نہ رو مجھے ابھی بھی یاد ہے جب میں یہاں سے جا رہا تھا بہت رو رہی تھی ہوں ٹینشن نہیں کھیلنی میں کٹھے تھوڑے ٹھیک ہے انشاءاللہ انشاءاللہ ٹینشن نہیں کرنی ہاں جی بھائی یہاں پہ کزن موجود ہے ہاں جی بھائی کیسے ہو الحمدللہ ٹھیک ہو خوش ہو الحمدللہ اب بتائیں کل آپ بڑے کہہ رہے تھے واپس آ جاؤ واپس آ جاؤ تو آ گیا نا آپ کی مان کے میں ہیں الحمدللہ ابھی بتاؤ خوش ہو گئے نہیں یہ بتاؤ میں بہت زیادہ خوش ہوں ایکسائٹیڈ ہوں اچھا تو آپ واپس آ چکے ہیں گھر میں تو پھر سے ہمارا گھر بحال ہو جائے گا خوشیاں یہاں پہ بحال ہو جائیں گی کیونکہ جب بھی میں پہلے آتا تھا تو آپ کے گھر آپ کے کمرے کو لاک ہوتی تھی بالکل تو پھر میرا دل افسردہ ہو جاتا تھا تو اب انشاءاللہ پھر سے دوبارہ اکٹھے ہوں گے اور یہاں پہ ویسے ہی خوشیاں ہوں گی اور ویسے ہی گھر ہمارا بحال ہوگا جیسے ہم پہلے رہا کرتے تھے اب پھر ہم ویسے ہی رہیں گے وہ اسی طرح جو کل میں نے آپ کو چھوٹی سی پوئٹری کی ایک لائن سنائی تھی اسی طرح میں اس کو آج خوشی میں کنورٹ کرتا ہوں تمہارا یوں گھر میں آ جانا ہماری خوشیوں کو بحال کر گیا کیا بات ہے کیا بات ہے الحمدللہ جی ہمارا کمرہ فینلز گھر ہو چکا ہے ہم نے اے سی اچھا ابھی ہم نے یہ چینجنگ کی ہے پہلا ہمارا اے سی جو تھا وہ اس کے اوپر تھا وہ دیکھ رہے ٹھیک ہے اور سامنے ہی بالکل یہاں پہ بیڈ وال بنائی تھی نا ہم نے یہاں پہ بیڈ تھا ٹھیک ہے لیکن ابھی ریسنٹلی ہم نے تھوڑی سیٹنگ چینج کی تھی بیڈ کو وہاں سے اس دیوار کے ساتھ رکھا ڈور کے بالکل ساتھ ہی یہ ہم نے پہلے کی تھی مطلب مائگریشن کرنے سے بھی پہلے ہم نے یہ کی تھی تو ابھی یہاں پہ ہماری سنگار میز آ چکی ہے اور اسی کے ڈائریکٹ اوپر ہم نے اے سی لگا دیا تو تاکہ جو اے سی کے تھرو ہے وہ سیدھا
बेड पे आए। हाँ भाई अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस रूम की सेटिंग हो चुकी है, ये तो शुक्र है। हम सारा सामान लेके नहीं गए थे, नहीं तो यकीन कर हमारा सारा सामान आने जाने में टूट जाता। और सारा सामान नहीं लेके गए थे, थोड़ा बहुत लेके गए थे, तो आने में आसानी हो गया। अब सबके मोहब्बतों का, आप सबके दुआओं का बेहद शुक्रिया। उम्मीद है आप सब खुश होंगे, हैप्पी होंगे, और इंशाल्लाह मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट व्लॉग में। अब से सारे जो हमारे व्लॉग्स होंगे वो फिर से देहात में होने वाले इंशाल्लाह। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।